मरवत साहब, आप इस वक्त तहरीक लॉन्च करने का कह रहे हैं, इस्तीफों का भी जो है वो मुतालबा कर रहे हैं। जहाँ तक कि आपका ये मुतालबा है कि एग्जीक्यूटिव की जो है वो इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए जुडिशल मामलात में, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी आपसे जो है वो डिसएग्री करेगा। लेकिन सवाल ये है कि जिस वक्त कल जिस किस्म की आज ये 6 जजेस बात कर रहे हैं, जब कल शौकत सिद्दीकी साहब इसी तनाजुर में बात कर रहे थे, इसी तरह की बातें कर रहे थे, तब तो आप लोग जो है वो उनको क्रिटिसाइज करते थे, तब उनके खिलाफ जो है वो कंप्लेंट्स जो हैं वो जा रही थी। तो तासुर ये मिलता है कि जब तक आप फैसिलिटेशन एंड पे हैं आपको प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे ही आपको लगे कि आपको जो है वो विक्टिम एंड पे है, और ये आपकी पीएमएलएन की भी आपसे आने से पहले बात हो रही थी, तो तब आपको ये चीज़ें जो हैं वो याद आती हैं। क्या आप नहीं समझते कि ये नॉट जस्ट योर पार्टी बट ये हमारी सियासी पार्टीज का जो है ये एक तजाद है, ये हमारे मुल्क का सियासी तजाद है, कॉन्ट्रडिक्शन है हमारी सियासी निज़ाम की? जी बहुत शुक्रिया आपका। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने अपनी पिंडी बार के इजलास से खिताब के दौरान जिन कुव्वतों की निशानदेही की थी, उन्हीं कुव्वतों की निशानदेही आज इन्हीं जज साहिबान ने की है। 2018 में भी यही कुव्वतें थी और आज भी वही कुव्वतें, तो लिहाजा कोई फर्क नहीं है। और उस वक्त जो आप फरमा रही हैं कि हमने शौकत अजीज सिद्दीकी साहब की तायीद नहीं की, आप अगर पुराने ट्वीट्स मेरे निकाले, हमने उस वक्त भी इन मुदाखलतों की मजम्मत की थी। और अगर शौकत अजीज सिद्दीकी साहब के साथ बुरा हुआ है तो वो भी काबिल मजम्मत इकदाम है, और जो साहिबान ने जो बात की है उसको समझने की कोशिश करनी चाहिए। ये जज साहिबान और सिद्दीकी साहब एक बात कह रहे हैं कि अदालती अमूर में इंतजामिया, एग्जीक्यूटिव और उससे वाबस्ता आर्गन्स दखील हो रहे हैं। जज साहब के काम में रोड़े अटकाए जा रहे हैं, उनको इंसाफ करने नहीं दिया जा रहा है। तो इंसाफ से को रोकना ये बहुत ही संगीन जुर्म है, और इस वजह से हमने इस पे उज़र उठाया है कि जिनके खिलाफ शिकायत है आपने उन्हीं को इसी में मुंसिफ बना दिया। इंतजामिया का क्या काम? मरवत साहब, कता कलामी की माफी, मैं बिल्कुल उस तरफ आती हूँ, इस पे आगे जाके बात करते हैं, लेकिन मेरा सवाल ये है, मैं आपकी इनफरादी कैपेसिटी में आपकी ट्वीट्स को मैं चैलेंज नहीं कर रही, आपने बिल्कुल किया होगा। मैं बात कर रही हूँ कि उस वक्त की जो हुकूमत वक्त थी, जो कि आपकी पार्टी पर मुनहसर थी, ठीक है, उनका जो कॉन्डक्ट था उस वक्त ये था कि फेडरल गवर्नमेंट ने शौकत सिद्दीकी साहब के खिलाफ जो है वो कंप्लेंट्स जो है वो लॉन्च कर दी थी, आपको याद होगा। और इसका बाकायदा जिक्र जो है, जो ये जज साहिबान का 11 सफ़ा का जो लेटर है उसके अंदर पेज नंबर 2 पे इसका जिक्र भी है। तो फेडरल गवर्नमेंट का उस वक्त जो कंडक्ट था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। एज शेर अफजल मरवत, मैं आपकी बात नहीं कर रही, मैं फेडरल गवर्नमेंट की बात कर रही हूँ, उससे बात कर रही हूँ कि क्या आपको लगता नहीं है हमारे सियासी निज़ाम का जो है तजाद है? फिर आपको याद होगा कि जो बेंच इमरान खान साहब के खिलाफ केस सुन रहा था उसमें से भी सिद्दीकी साहब को निकाल दिया गया था। सो आई एम जस्ट सेइंग कि नॉट एज मरवत साहब बट गवर्नमेंट जो है वो कुछ मुख्तलिफ जो है बिहेव कर रही थी। सिद्दीकी साहब जो हैं जिस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज थे, और जब ये बेंचेस पे तनाज़ा सामने आया तो एक चीज जो इनके खिलाफ इस्तेमाल की गई वो थी मियां नवाज शरीफ साहब के लिए इनके दिल में नरम गोशा। और वो जो है बेंचेस पे उन्होंने इतराज किया कि नवाज शरीफ से वाबस्ता मुकदमात में उनको शामिल नहीं किया जा रहा है। आज खुद जो है किसी भी जज के लिए किसी भी बेंच में शामिल होने के पे इंसिस्ट करना, ये हम अदालती या वकला या कानून के शोबे से वाबस्ता हलकों में इसको 27 से नहीं देखा। लेकिन बेंच से निकाल देना, बेंच से निकाल देना, कंप्लेंट उनके खिलाफ जाना, क्या आप समझते हैं उनके खिलाफ कंप्लेंट जाना, बेंच से निकाल देना, क्या आप समझते हैं कि उस वक्त सिद्दीकी साहब के साथ गलत हुआ? आज आप समझते हैं गलत हुआ उनके साथ? नहीं, मैं उस वक्त भी समझता था। सिद्दीकी साहब जो है कुछ जो अंदाज अदायगी था उससे शायद मेरा इख्तिलाफ रहा है, लेकिन सिद्दीकी साहब जो है उसका मिलना नहीं चाहिए था। लेकिन वो एक अपराइट जज थे, दलेर जज थे, और इसके अलावा उनके इस मौक़िफ़ की 100% तायीद उस वक्त भी की, आज भी करता हूँ कि इंटेलिजेंस एजेंसीज का अदालती अमूर में मुदाखलत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, और ये इंतहाई संगीन नवीयत का
کیس ہیں. اب جو مقدمہ فیصلہ ہوا ہے شوکت عزیز صدیقی صاحب کا جو فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا ہے، شاید یہ توقع نہیں کی جا رہی ہوگی کہ اس کا یہ فیصلہ آئے گا، کیونکہ اس مقدمے میں کہ فیصلہ کرنے سے صدیقی صاحب کو ان الزامات کو امپلائڈلی شاید کنڈون کیا گیا یا اس کے موقف کو درست تسلیم کیا گیا. تو لہذا ان جج صاحبان نے بھی اسی طرح کی ٹریٹمنٹ کا تقاضا کیا ہے. اور میں ایک بات عرض کرتا ہوں، کوئی بھی سیاسی حکومت حکمران ہو، کوئی بھی پارٹی حکمران ہو، لیکن اپنے مخالفین کے لیے اس طرح کے ایجنسیز کا استعمال جو بھی کریں، جس دور میں بھی ہو، وہ کسی بھی قانون سے وابستہ شخص کے لیے سوائے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن میں تو صرف جو سیاسی نظام میں تضاد ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں یا آپ کی پارٹی کو اس میں کوئی مس گائیڈ کر رہا تھا؟ یہ آپ کی پارٹی کا بھی قول و فعل میں تضاد ہے. آج آپ جس چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں، کل اسی کے اگینسٹ آپ لوگ جو ہیں وہ کمپلینٹس دائر کر رہے تھے. کل صدیقی صاحب کے ساتھ پارٹی میں سے کوئی نہیں کھڑا تھا. آپ کی آپ کی بات نہیں کر رہی، حکومت وقت اس وقت شوکت صدیقی کے ساتھ نہیں کھڑی تھی. اب میرا خیال یہ نہیں ہے کہ جج صاحبان کے ساتھ حکومت وقت کا کڑا ہونا یا نہ کڑا ہونا کوئی معنی رکھتا ہے. اصل چیز ہوتے ہیں اصول، پرنسپلز کے ساتھ. بالکل بالکل اصول ہوتے ہیں، اور یہ اصول ہر ایک پارٹی کو بنانا چاہیے کہ ایک تو بالکل اس پہ زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے. عدالتی امور کی نان ایکٹر کا دخیل ہونا نمبر 1. اور نمبر 2 بات یہ ہے کہ یہ جب مسئلہ اب سپریم کورٹ میں یہ بال آ گئی ہے تو یہ ذمہ داری سپریم کورٹ آف پاکستان کی بنیادی ذمہ داری. بالکل ٹھیک مروت صاحب، آپ کھری بات کرتے ہیں. I respect you for that. You call a spade a spade. مجھے یہ بتائیے کہ کیا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری سیاسی جماعتوں کی قول اور فعل میں تضاد ہے؟ کیونکہ جس وقت ہم ریسیونگ اینڈ پہ ہوتے ہیں ہمیں پرابلم نہیں آتی. یہ تضاد تو پھر آپ مانیں گے نا، تضاد تو ہے. بدقسمتی اس ملک کی بدقسمت یہ ہے کہ سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ ایک دوسرے کو پچاڑنے میں لگی ہوتی ہیں، اور اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال ہوتے ہیں. جس طرح ایک ایکارڈ ہوا تھا، مری ایکارڈ، اسی طرح ایک عمرانی معاہدہ ہونا چاہیے تمام پارٹیز کے بیچ. یہ جی آپ یہ جتوائیں ان کو ہروائیں، یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے. نمبر 2، سیاسی مخالفین کو جب ہم اپنے طور سیاسی مخالفین کو مجبور کروا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت مجبور کروانے والے اپنے لیے کوئی گارنٹیز ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اور انہی گارنٹیز کے توفیل باجوہ کے ساتھ جب ان کے معاملات چلے تو نتیجہ ہے اپریل 2022 میں سامنے آیا. تو کل پی ٹی آئی کو حکومت وقت کیونکہ اس وقت تھی، شوکت صدیقی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا آن اے میٹر آف پرنسپل. حکومت جو ہے پاکستان میں جمہوریت نہ اس وقت اتنی مضبوط تھی اور نہ آج ہے کہ اس طرح کسی جج کی زبان سے نکلے ہوئے ایسے الزامات جو صدیقی صاحب نے کہے تھے وہ جو ہے ان پہ سٹینڈ لے سکے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک یہ دروازہ ہی مکمل بند نہ کیا جائے. آج پی ایم ایل این مستفید ہو چکی ہیں، پیپل پارٹی استفادہ لے چکی ہیں. اپنا بھی نام لینے ساتھ مروت صاحب، کل آپ لوگ بھی مستفید ہوئے. یہ بھی ساتھ پورا سچ پھر بولنا چاہیے نا.